बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, डॉक्टर हसन फारूक मशवानी आपको ग्लोबल पर्सपेक्टिव्स के एक और एपिसोड में खुशामदीद कहता है। व्यूअर्स, आप अगर बैन अल-अक़वामी या इलाकाई सियासत पे दिलचस्पी रखते हैं या आप इंटरनेशनल रिलेशंस के स्टूडेंट हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको रोज़ाना की बुनियाद पे नई नई वीडियोस मिलती रहें, और बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिए। पिछले वीडियो में हमने बात की हिंदुस्तान की एयरफोर्स चीफ की फ्रस्ट्रेशन के हवाले से, जब वो अपनी एयरफोर्स की इन कैपेबिलिटीज के हवाले से बहुत ज्यादा परेशान थे। आज की वीडियो में बात करते हैं, हिंदुस्तान के आर्मी चीफ ने हाल ही में एक बयान दागा है कि पाकिस्तान जो है वो एपी सेंटर है टेररिज्म का। अब हिंदुस्तान को मसला क्या है? हिंदुस्तान जो है वो बहुत ज्यादा हवालों से पाकिस्तान से बहुत बड़ा मुल्क है, लेकिन बदकिस्मती से 1947 से लेके आज दिन तक हिंदुस्तान जो है वो पाकिस्तान के बारे में कभी भी उसकी राय मुस्बत नहीं हो सकी। उसकी रीजन ये है कि 712 ईस्वी में जब मोहम्मद बिन कासिम हिंदुस्तान के ऊपर हमलावर होते हैं, तो उससे लेके आगे तकरीबन 1000 साल मुसलमान जो थे वो बरसगीर पाक व हिंद में माइनॉरिटी में थे, तादाद में बहुत कम थे, लेकिन हुक्मरानी मुसलमानों की थी। तो हिंदुस्तान जो है वो अखंड भारत का ख्वाब देखना कभी भी नहीं भूलता। आइए इन दोनों मुल्कों की का कुछ जनरल और कुछ इनकी अफवाज का कंपैरिजन करते हैं कि क्या कंपैरिजन है जी। सबसे पहले जाते हैं जी, रकबे के हिसाब से हिंदुस्तान जो है ये तकरीबन 32 लाख मुरब्बा किलोमीटर पे मुश्तमिल है, जबकि पाकिस्तान जो है ये 8 लाख मुरब्बा किलोमीटर के ऊपर मुश्तमिल है। तो यहाँ हिंदुस्तान पाकिस्तान से बहुत बड़ा है। आबादी के हिसाब से भी अगर देखा जाए तो हिंदुस्तान की आबादी 1400 मिलियन से ज्यादा है, यानी 1.5 अरब के करीब आबादी है हिंदुस्तान की, जबकि पाकिस्तान की आबादी जो है वो 250 मिलियन के करीब है। इसके बाद आते हैं जी बाउंड्री लाइन। तो हिंदुस्तान जो है ये 14,000 किलोमीटर की उसकी बाउंड्री है, जबकि पाकिस्तान की 7,000 किलोमीटर बाउंड्री है दूसरे मुल्कों के साथ। हिंदुस्तान की जो कोस्ट लाइन है ये तकरीबन 7,000 किलोमीटर बनती है, जबकि पाकिस्तान जो है वो 1,050 किलोमीटर के करीब पाकिस्तान की कोस्ट लाइन बनती है। अब आते हैं जी फाइनेंशियल जो इम्पैक्ट है उसके ऊपर। तो हिंदुस्तान की जो टोटल फॉरेन रिजर्व्स हैं वो हैं 628 बिलियन डॉलर, जबकि पाकिस्तान की जो है रिजर्व्स हैं वो तकरीबन 14 बिलियन डॉलर के करीब है। मगर यहाँ अगर एक्सटर्नल डेट्स की बात करते हैं तो हिंदुस्तान जो है वो 371 बिलियन डॉलर से ज्यादा का मकरूज है, जबकि पाकिस्तान जो है वो 92 बिलियन डॉलर के करीब मकरूज है जी। अच्छा, दोनों मुल्कों के दरमियान अगर डिफेंस बजट का कंपैरिजन करते हैं तो हिंदुस्तान जो है वो पाकिस्तान से 10 गुना, जी हाँ, 10 गुना ज्यादा डिफेंस बजट रखता है। यानी हिंदुस्तान का बजट इस वक्त जो है वो 75 बिलियन डॉलर है, और ये दुनिया में अगर आप इसकी रैंकिंग देखें तो ये तकरीबन चौथा या तीसरा बड़ा मुल्क है डिफेंस स्पेंडिंग के हवाले से, जबकि पाकिस्तान का नंबर 38वां बनता है सिर्फ 7.5 बिलियन डॉलर के डिफेंस बजट के साथ। अब आगे चलते हैं जी, इन दोनों मुल्कों की जो मिलिट्री है उसका एक कंपैरिजन करते हैं कि वो क्या है जी। सबसे पहले चलते हैं दोनों मुल्कों की अफवाज के ऊपर। दोनों मुल्कों के पास जो मिलिट्री है, हिंदुस्तान के पास इस वक्त जो एक्टिव पर्सनल है वो तकरीबन 14.5 लाख है, जबकि पाकिस्तान की जो है वो 6.5 लाख के करीब एक्टिव मिलिट्री पर्सनल है। रिजर्व में भी हिंदुस्तान जो है वो 11.5 लाख रिजर्व रखता है, जबकि पाकिस्तान जो है वो 5.5 लाख रिजर्व फोर्स रखता है। इसके बाद अगर आप पैरामिलिट्री फोर्स के हिसाब से देखें तो हिंदुस्तान पैरामिलिट्री फोर्सेस के हिसाब से दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है, जिसकी 25 लाख से ज्यादा पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, जबकि पाकिस्तान की जो पैरामिलिट्री फोर्सेस की तादाद है वो सिर्फ 5 लाख है, और पाकिस्तान छठे नंबर पे है दुनिया में जी पैरामिलिट्री फोर्सेस के हवाले से। फिर उसके बाद आते हैं जी एयर पावर के हिसाब से अगर हम कंपैरिजन करते हैं दोनों मुल्कों का, तो हिंदुस्तान के पास 2230 जो है एयरक्राफ्ट हैं, जबकि पाकिस्तान के पास तकरीबन 1400 एयरक्राफ्ट हैं जी। अच्छा, इनमें अगर फाइटर की आप बात करते हैं तो हिंदुस्तान की जो एयरफोर्स है ये नंबर्स के हिसाब से दुनिया की चौथी बड़ी एयरफोर्स है, जबकि पाकिस्तान 7वें नंबर पे आता है। अगर आप फाइटर्स की बात करते हैं तो हिंदुस्तान के पास 513 फाइटर जेट्स हैं, जबकि पाकिस्तान के पास 328 फाइटर जेट्स हैं, और पाकिस्तान इसमें छठे नंबर पे है, जबकि इंडिया फोर्थ नंबर के ऊपर है। अच्छा जी, सिर्फ अगर आप अटैक एयरक्राफ्ट की बात करते हैं जो
یعنی جو اسٹیٹ آف دی آرٹ اٹیک ایئر کرافٹ ہوتے ہیں، تو اس میں ہندوستان کے پاس 130 ایئر کرافٹ ہیں، جبکہ پاکستان کے پاس ٹوٹل 90 ایئر کرافٹ ہیں۔ ٹرانسپورٹ میں اگر دیکھیں تو ہندوستان 270 کے ساتھ دنیا میں چوتھے نمبر پہ، جبکہ پاکستان 64 کے حساب سے دنیا میں 11ویں نمبر پہ ہے۔ پھر جو ٹرینرز ایئر کرافٹ ہیں، یہاں پاکستان کو تھوڑا ایج حاصل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان انڈیجنسلی بہت سارے جہاز جیسے مشاق کے 8 وغیرہ وہ خود بناتا ہے، تو ہندوستان کے پاس اس وقت 351 جو ہے وہ ٹرینرز ہیں، جبکہ پاکستان کے پاس 550 سے زیادہ فائٹر ٹرینرز ہیں۔ اچھا جی، اسپیشل مشن ایئر کرافٹ میں بھی ہندوستان جو ہے وہ 74 کے ساتھ دنیا میں 5 نمبر کے اوپر ہے، جبکہ پاکستان جو ہے یہ 27 کے ساتھ 11 نمبر پہ ہے جی۔ اچھا جی، ٹینکرز جس کو کہتے ہیں ایریل ٹینکرز، وہ ہندوستان کے پاس 6 ہیں، جبکہ پاکستان کے پاس 4 ہیں۔ ہیلی کاپٹرز جو ہیں اس میں ہندوستان بہت بڑی وہ ہے اس کے بعد تقریباً 900 ہیلی کاپٹر ہیں، اور یہ دنیا میں چوتھے نمبر کے اوپر ہے، جبکہ پاکستان کے پاس 370 کے قریب ہیلی کاپٹرز ہیں، اور پاکستان کا نمبر دنیا میں 10واں ہے۔ اٹیک ہیلی کاپٹرز بھی ہندوستان کے پاس 80، جبکہ پاکستان کے پاس 57 ہے۔ لینڈ فورسز کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو ہندوستان کے پاس تقریباً 4200 ٹینکس ہیں، اور دنیا میں یہ 5 نمبر پہ ہے، جبکہ پاکستان کے پاس 2600 کے قریب ٹینکس ہیں۔ اچھا، اس طرح اگر آرمڈ وہیکلز جو ہوتے ہیں اس میں بھی ہندوستان دنیا میں دوسرے نمبر پہ ہے، اور اس کے پاس 1.5 کے قریب یہ تعداد ہے، جبکہ پاکستان کے پاس محض 17,500 آرمڈ وہیکلز ہیں۔ ٹھیک ہے جی، آگے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ جی نیول فورس میں اگر آپ نیول فلیٹ کی بات کرتے ہیں تو ہندوستان دنیا کی چھٹی بڑی نیوی ہے، اور اس کے پاس تقریباً 300 کے قریب جو ہے نا وہ نیول فلیٹس ہیں، جبکہ پاکستان کے پاس 120 کے قریب ہیں جی۔ اچھا، ایئر کرافٹ کیریئر ہندوستان کے پاس 2 ہیں، جبکہ پاکستان کے پاس ایک بھی نہیں ہے۔ اچھا، پھر اس کے بعد ہندوستان کے پاس سب مرینز 18 ہیں، پاکستان کے پاس 8 ہیں۔ ڈسٹرائرز جو ہیں وہ انڈیا کے پاس 13 ہیں، پاکستان کے پاس ایک بھی نہیں ہے۔ فریگیٹس انڈیا کے پاس 14 ہیں، جبکہ پاکستان کے پاس 9 فریگیٹس ہیں۔ اچھا جی، پھر اس کے بعد آگے اگر آپ چلتے ہیں تو پیٹرول ویسلز ہندوستان کے پاس 135 ہے، جبکہ پاکستان کے پاس 69 پیٹرولنگ وہ ہے شپس ہیں۔ ٹھیک ہے، مائن وارفیئر میں اگر آپ دیکھیں تو وہ ہندوستان کے پاس نہیں ہے، جبکہ پاکستان کے پاس 3 ہے۔ لاجسٹکس پہ آتے ہیں جی، تو ہندوستان کے پاس ٹوٹل ملا کے 311 ایئرپورٹس ہیں، یہ دنیا میں 20ویں نمبر کے اوپر ہے، جبکہ پاکستان کے پاس 116 ہے، اور پاکستان 43rd نمبر کے اوپر ہے۔ اچھا جی، مرچنٹ نیوی میں بھی ہندوستان جو ہے وہ 1860 کے قریب ہے، جبکہ پاکستان کے پاس 60 مرچنٹ وہ ہیں جی۔ پورٹس اینڈ ٹرمینلز 56 ہیں انڈیا کے پاس، جبکہ پاکستان کے پاس 3 ہیں۔ اچھا جی، لیبر فورس اگر آپ دیکھیں تو ہندوستان کے پاس تقریباً 60 یعنی 593 ملین ورک فورس ہے، لیبر فورس ہے انڈیا کے پاس، جبکہ پاکستان کے پاس تقریباً 81 ملین کے قریب ہے جی۔ اسی طرح روڈ ویز اگر آپ دیکھیں تو ہندوستان کے پاس 63 لاکھ کلومیٹر روڈز ہیں، جبکہ پاکستان کے پاس 2,64,000 وہ ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ایک چھوٹا سا مختصر سا کمپیریزن تھا، لیکن ان تمام تر سٹیٹسٹکس کے باوجود ہندوستان کی فرسٹریشن کبھی بھی پاکستان کے بارے میں کم نہیں ہوئی۔ وہ اپنی ہر ناکامی کا ذمہ دار پاکستان کو ٹھہراتا ہے۔ ہندوستان کے کچھ نام نہاد قسم کے ڈیفنس اینالسٹ ہیں، جس میں میجر گورایا، جنرل بخشی وغیرہ کے لوگ ہیں، وہ ہر چیز میں پاکستان کو لے کے آ جاتے ہیں، اور بجائے اس کے کہ وہ اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کریں، اور جو انڈین ایلیگلی ایکوپائڈ کشمیر ہے اس کے اندر ان کی 10 لاکھ فوج کچھ نہیں کر سکی، اب انہوں نے ایک نیا شوشہ شروع کر دیا ہے، ولیج ڈیفنس گارڈ، جبکہ وہ تقریباً 1 لاکھ کے قریب انہوں نے وہ کیے ہوئے، جس میں 32,000 سے زیادہ کو وہ ٹرین کر چکے ہیں، اور جہاں 10 لاکھ آرمی جو ہے نا وہ کشمیر کا کچھ نہیں بگاڑ سکی، وہاں ولیج ڈیفنس فورس کیا کرے گی؟ ہندوستان کو چاہیے کہ وہ اپنے ہاؤس کو ان آرڈر کرے، اور وہاں مائنارٹیز کا خیال رکھے، ہیومن رائٹس کا خیال رکھے، کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دے، اور وہاں کے مسلمانوں اور دوسری مائنارٹیز جو ہیں ان کے خلاف بھی جو ہے نا وہ ظالمانہ کارروائیوں کو روکے۔ اور جو ہندوتوا فلسفی ہے نریندرا مودی کی، وہ ہندوستان کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے ہندوستانیوں کو، اور اسپیشلی جو سینسیبل ہندوستانی ہے، ریشنل ہندوستانی ہے، ان کو اس کے بارے میں بہت زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔ آئندہ ویڈیو میں دونوں ملکوں کی ایئر فورس کا کمپیریزن کریں گے۔ اپنا، اپنے چاہنے والوں کا اور اپنے اپنے وطن کا بہت سارا خیال رکھیے۔